अस्सलाम वालेकुम नमस्ते। तो आज का मौजू बड़ा हमारा अहम है और बड़ा ख़ास था कि हमें इस मौजू के ऊपर बात करनी चाहिए थी। तो कुछ मसरूफ़ियत थी, इस वजह से इस मौजू पे हम बात नहीं कर सके थे। मौजू ये था हमारा हमारी जो टेस्ट हुई थी एमडी कैट की, जो हमारी इस बार जो हमारी ली थी इन्होंने डाव वालों ने। इससे पहले जो ली थी वो जना वालों ने ली थी, इस बार जो है डाव वालों ने ली थी। तो लाखों के तादाद में जो स्टूडेंट थे वो अपने जो मुस्तकबिल के लिए वहाँ गए हुए थे टेस्ट देने के लिए। तो कल से परसों से जो एहतजाज चल रहे हैं सोशल मीडिया पे, काफ़ी वायरल भी हो रहे हैं और हमें बड़ा दुख भी है इस चीज़ का कि हमें पढ़े लिखे शऊर के साथ भी एहतजाज करने पड़ रहे हैं। तो अहम था मौजू, इसलिए हमने सोचा कि आज इसके ऊपर बात की जाए। बड़ा दुख हुआ है कि पहले सुना था कि भाई जो है इसकी जो पेपर है वो वायरल हो गया था। जो जिन्ना ने जो टेस्ट ली थी तो भाई वायरल हो गई थी, तो इन्होंने बोला कि रिकनेक्ट की जाए। तो दूसरी बार जो इन्होंने वो दी थी डाव वालों को, तो उसमें काफ़ी लोग परजोश थे और अपनी तैयारी की। और दूसरी बार जब 19 तारीख को ये नवंबर को जो ये टेस्ट देने गए हैं वहाँ पे, तो ये दे के जब खुशी खुशी जब घरों की तरफ अपने आ रहे थे, तो कुछ लोगों ने वहाँ पे ही देख लिया था कि भाई जो पेपर इसका डाव वालों का था वो भी वायरल हो गया है। और कुछ लोगों ने घर पहुँचते पहुँचते उनको ये रहा नहीं, वो अपनी खुशी का इजहार नहीं कर सके थे, तो वो आके घर पहुँच गए। तो उसके बाद इन्होंने सोशल मीडिया यूज़ किया, या उन्होंने उनके भाइयों ने उनकी बहनों के थ्रू उनको पता चला, उनके दोस्तों के थ्रू पता चला कि भाई जो है एमडी कैट का जो टेस्ट है वो जब हुआ था तो उसकी जो पेपर है वो लीक हो गया था। दूसरी बार जो काफ़ी लाखों की तादाद में जो है वो पैसों में ये बेचा गया है, जो रिकनेक्ट टेस्ट था पेरा डाव वालों का। तो सब हैरान परेशान रह गए कि भाई शायद ऐसा ना हो कि पिछला शायद टेस्ट हो। तो लोगों ने फिर गौर से देखा, जो डाव वाले जो पढ़ के आए थे, जो टेस्ट दे के आए थे, उन्होंने जब गौर से देखा कि भाई वही एमसीक्यूज़ हैं जो इसके अंदर आए हुए थे, डाव के ही थे ये सारे। तो सब लोग हैरान परेशान हो गए, इनका रद्द अमल आना शुरू हो गया कि भाई हमारे साथ जुल्म हो गया। फिर जो ये टेस्ट जो वायरल हो गया है पेपर, तो आखिर इसका जिम्मेवार कौन है? ये हर बार इस तरह मजलूम और गरीबों के साथ इतना जुल्म क्यों होता है? ये तो होते आ रहा है, हम पहले से ही देख रहे हैं, मगर इतना जुल्म और इतनी नाकाबिले बर्दाश्त अब नहीं है लोगों में। अब लोग बाहर निकल रहे हैं और इसके ऊपर एहतजाज कर रहे हैं, इसके ऊपर फौरी नोटिस लिया जाए। जो कोई हर डिपार्टमेंट को जब आगे लेके आते हैं कि भाई पहले बोल रहे थे कि जना जो है वो सबसे बेस्ट है टेस्ट लेने के अंदर, तो फिर इन्होंने जो है जना को ये दिया गया। तो जना वालों ने भी, जना के अंदर भी जो ऐसे जो आला इख्तियार बैठे हुए थे, इन्होंने जो है अपने घर की बुराई कैसे करनी थी, क्योंकि वो भूख से मर रहे थे, तो उन्होंने जो है इनके जो ख्वाबों का कत्ल करके और उसको बेच के अपने जो है वो ख्वाब पूरे किए हैं और गरीबों के साथ नाइंसाफ़ी किए, उनके अरमानों का खून किया है इन्होंने। तो फिर जब दूसरी बार इन्होंने रिकंडक्ट की जो एहतजाज हुए, तो उसमें रिकंडक्ट का जो है मौजू सामने आया, तो फिर जो है डाव वालों को दी गई। जब डाव वालों को टेस्ट दी गई तो फिर उसको पता चला कि रात को भी जो पेपर है वो लीक हो गया था और वो भी जो टेस्ट जो पेपर है वो बेचा गया था। तो बड़ा दुख हुआ इस बार भी सुन के। मैं खुद अभी बेसिक उमरकोट के अंदर यहाँ पे रह रहा हूँ 1 साल से, तो मैं देख रहा हूँ यहाँ पे जितनी भी हॉस्टल्स हैं, कम से कम 1000 हॉस्टल से ऊपर यहाँ पे हॉस्टल्स हैं। वहाँ पे जो लड़के अपने गांव से अपने माल चीज़ हर चीज़ बेच के आके इसकी तैयारी कर रहे थे। कोई गरीब थे, कोई थोड़े बहुत अमीर भी थे, कुछ गरीब भी थे, जो यहाँ पे आके अपना गुजारा करके और टेस्ट की एक डेढ़ साल से जो तैयारी कर रहे हैं प्राइवेट अकेडमियों के अंदर। तो उन्होंने लाखों रुपए दे के अपने जो एक टाइम का खाना खा के, एक टाइम का नहीं खा के भी जो यहाँ पे तैयारी की, रात दिन एक करके जब वहाँ जाके 180 190 प्लस जो है उन्होंने मार्क्स लिए हैं, तो उसके बाद भी उनको जो है वहाँ पे सिलेक्शन नहीं हुई। तो बड़ा दुख हुआ है कि इन गरीबों के साथ बड़ा जुल्म हुआ है। तो इसके ऊपर फौरी नोटिस लिया जाए इसके ऊपर, क्योंकि
یہ ظلم ہے۔ یہ پھر جب ایسی چیزیں، جب ایک ایک ڈیڑھ ڈیڑھ سال لوگ اپنی محنت کر کے تیاری کر کے جب وہاں جاتے ہیں اور پھر وہاں سے جا کے فیل ہو کے آتے ہیں، تو پھر جو ہے ان کو آگے تعلیم حاصل کرنے کے لیے بڑی مشکلات ہوتی ہیں، اور وہ ان کا پھر شوق، جنون، جذبہ جو ہے وہ مر جاتا ہے۔ پھر وہی جیسے گاؤں میں عطائی ڈاکٹر ہوتے ہیں، ویسے ہی ہمارے MBBS ڈاکٹر جو وہاں سے بن کے آتے ہیں، ان میں اور جو گاؤں کے عطائی ڈاکٹر ہوتے ہیں ان میں کوئی فرق نہیں ہوتا ہے۔ وہ ایک تو ان غریبوں کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، دوسرے جب یہ ڈاکٹر بن کے اندر سے نکلیں گے تو پھر یہ پھر آگے غریبوں کا خون چوسیں گے، اور یہ عطائی بن کے بیٹھیں گے ہر جگہ پہ، لاکھوں روپے لیں گے، اور یہ اپنی جو ہے مشکلات دور کریں گے، اور کچھ نہیں کر سکتے۔ جو غریب، جو اپنی اتنی محنت کر کے جو آگے آ رہے ہیں، ان کا سننے والا یہاں کوئی بھی نہیں ہے۔ تو برائے مہربانی ہم پھر ان سے بولیں گے کہ اس کی جو ہے صاف شفاف جانچ پڑتال کی جائے، اس کے اوپر نوٹس لیا جائے، ان کے اوپر انکوائری بٹھائی جائے، اور پھر اس کی جو ہے ٹیسٹ کے لائے عمل جو ہے وہ کیا جائے۔ اور جو شخص ان کو اتنا پتہ بھی تھا کہ بھائی جناح کی جو ٹیسٹ لی ہے وہ بھی لیک ہو گئی تھی، تو ان کو اس کے اوپر باقاعدہ سختی رکھنی چاہیے تھی، نہ کہ اتنا ایزیلی جو آپ نے یہ چیز دے دی کہ وہ وائرل ہو گئی، اور وائرل سوشل میڈیا پہ واضح چل رہی ہے، ان کے نمبر چل رہے ہیں، ان کے واٹس ایپ کی DPیاں چل رہی ہیں، تصویریں بالکل سامنے آ رہی ہیں، واضح دیکھا جا رہا ہے کہ یہ شخص ہے، مگر ان کے اوپر ابھی کوئی بھی نوٹس نہیں لیا گیا ہے۔ تو اس کا مقصد کیا ہے کہ جو ادارے ہیں وہ بھی اس کے اندر ملوث ہیں، پوری سندھ قوم جو ہے وہ اس کا جواب مانگ رہی ہے۔ جو بھی اسٹوڈنٹ وہاں پہ ٹیسٹ دینے گئے تھے، ان کے ارمانوں کا خون ہوا ہے، اب قابل برداشت ہے، اب لوگ برداشت نہیں کر رہے ہیں، ان کے بالکل رائے جو رد عمل ہے وہ سامنے آ رہے ہیں، اور ہر شہر ہر گاؤں کے اندر سے اس کے احتجاج نکلنا شروع ہو گئے ہیں، اور اس کے جو انجام ہے وہ کچھ اب بڑے خطرناک نظر آ رہے ہیں۔ اور ہم نے کل بھی سوشل میڈیا پہ دیکھا تھا کہ جو یہاں پہ احتجاج ہوئے ہیں اس کے اندر جو لڑکے لڑکیاں جو سامنے آئی ہیں، انہوں نے جو اپنے رد عمل بیان کیے ہیں، میں نے سنے، میرا ہوش و حواس جو ہے وہ بالکل سن ہو گیا تھا، کہ میں سن نہیں پا رہا تھا کہ ان کے جو جذبات کیا ہے۔ تو ہم پھر ان کو بولیں گے کہ بھئی اس کے اوپر صاف شفاف جانچ کی جائے، جانچ پڑتال کی جائے، اور اس کے اوپر کوئی رائے عمل دیا جائے، ورنہ ہر سال اسی طرح ہر کسی کے جو ارمانوں کا خون ہوتا رہے گا۔ تو برائے مہربانی ہم بولیں گے سندھ ایجوکیشن والوں کو بھی، اور جو اس کے اعلیٰ عہدیدار ہیں ان سے بھی بولیں گے کہ اس کے اوپر نوٹس لیا جائے، اس کے اوپر کارروائی کی جائے، ورنہ ہر گاؤں سے، ہر شہر سے جو ہے اسی طرح احتجاج نکلے گا، اور آپ لوگوں کی ہی جو نااہلی وہ سامنے آئے گی، اور جو شخص جنہوں نے یہ وائرل کیا ہے ان کے اوپر قانونی کارروائی کی جائے، اور سخت سے سخت ان کو سزا تک پہنچایا جائے، تاکہ ان کو پتہ چلے، اور آئندہ بھی جو ہے وہ کوئی اور بھی اگر اس طرح کا معاملات کر رہا ہوگا تو وہ ہزار بار اس کے اوپر سوچے گا۔ اور جس شخص نے بھی یہ، جس کا بھی نمبر ہے، یہ چیزیں ساری جو سامنے نظر آ رہی ہیں واٹس ایپ کے اوپر، جو سوشل میڈیا کے اوپر چل رہے ہیں، یہ چیزیں دیکھتے ہوئے اس کو جو ہے سر عام پھانسی دی جائے، تاکہ اس کو پتہ چلے کہ غریبوں کا جو ہے خون، جو ارمانوں کا خون ہوا ہے، اس کا جو ہے انصاف یہی ہے کہ اس کے اوپر بالکل اس کے اوپر کوئی نہ کوئی کارروائی سخت سے سخت کی جائے، اور اس کے اوپر نوٹس لیا جائے۔